रज़ा अनवर अली अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसे कि आपने टाइटल से देखा होगा कि हम जो आज लाइव वीडियो कर रहे हैं वो यमनी अकीक के ऊपर कर रहे हैं और उसके बेनिफिट्स, और उसको आप या तो रिंग में पहन सकते हैं या फिर आप जो है उसका पेंडेंट पहन सकते हैं। बहुत सारे लोग जब अकीक लेते हैं तो वो जो कॉमन वर्ड जो यूज़ होता है वो यही होता है कि हम अकीक यमनी चाहिए, बट मालूम नहीं होता कि हकीक यमनी वाकई में सही है नहीं है। मैं थोड़ी सी आपको बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन शेयर कर दूं कि हकीक यमनी जो है वो बहुत ही नायाब और बहुत ही खूबसूरत पत्थर है। ईरानी हकीक जो मशहद से आते हैं या हम जो करबला ज़ियारत पे जाते हैं जो लेके आते हैं वो यूजुअली मशहद के ईरान के पत्थर होते हैं, और वो ब्राउन कलर या लाइट ब्राउन कलर्स या उसमें डिफरेंट कलर्स होते हैं, जैसे येलो ग्रीन और सारी चीज़ें होती हैं। बट जो यमनी अकीक के अंदर जो है, जब आप उसको उठाते हैं तो उसके अंदर आपको नेचर की कोई ना कोई चीज़ मिलती है। जैसे ये कलर्स, इसमें इतने सारे शेड्स हैं, तो ये सारे शेड्स जो हैं वो यमनी अकीक के हैं। अब अगर आप इसको देखेंगे तो हम आपको यानी कि बताना ये चाह रहा हूँ कि इसके अंदर जो है वो कोई ना कोई जो है शेर का पंजा हो गया, कोई दरख्त, ऐसे लगेगा कोई दरख्त की शाख है जब हम इसको जो है वो गहराई में देखते हैं। सेकेंडली, क्यों पहनना चाहिए यमनी अकीक? यमनी अकीक के जो है वो अपने बड़े फवायद हैं, जो कि आपके अंदर जो है वो अ, जो कह सकते हैं कि अवेयरनेस डालता है, आपका मेंटल स्ट्रेस दूर करता है, और आपको जो है वो दीन के बहुत करीब करता है। इसका जो सबसे बड़ा एलिमेंट जो मैंने अपने हमेशा महसूस किया है कि यमनी अकीक जब भी आप पहनेंगे तो आप जो है वो बहुत ज़्यादा जो है अ, अ, वो मेंटल सुकून जो है वो निहायत ज़रूरी है, और कोई भी पत्थर जो है आपका काम नहीं आएगा। इसी तरह जो इसके दूसरे फ़वाइदों में से जो इसके एडवांटेजेस हैं या इसके फ़वाइद हैं वो मैंने आपको बताया। जैसे आप दीन की तरफ आते हैं तो आप परहेजगार, नमाज पढ़ना और अल्लाह तवक्कल, और यकीनन दूसरी जो चीज़ें हैं, जो ज़िक्र है, शुक्र है, इस्तग़फ़ार है, वो आपकी ज़िंदगी में बढ़ जाता है। ये मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा, ये वाकई में ये लोगों ने महसूस किया है, और जो रियल यमनी अकीक पहनते होंगे आप उनसे बेशक चेक कर लें, वो वाकई में उनके अंदर जो ये वाले एलिमेंट्स हैं ये आपको यकीनन मिलेंगे। अच्छा, ये नॉर्मल ईरानी अकीक से थोड़े एक्सपेंसिव होते हैं। नॉर्मली ईरानी अकीक तो हर कोई इजीली उनके हर कोई पहना हुआ होता है और ये सारी चीज़ें, लेकिन यमनी अकीक जो है वो थोड़े से एक्सपेंसिव होते हैं, और इसके जो सबसे अच्छे कलर्स हैं वो यही ब्राउन के जो शेड्स हैं, वो ये वाले डार्क ब्राउन, लाइट ब्राउन। इसको आप रिंग में भी पहन सकते हैं। कैमरा मेरा दिखाएगा ये मुख्तलिफ हकीक की अंगूठियां, ये यमनी नहीं है, ये ईरानी है। मैंने सिर्फ इसलिए ये साथ रखी है कि कंपैरिजन हो सके कि आप ईरानी और यमनी का जो है वो कलर डिफरेंस कितना होता है। अच्छा, दूसरा, आप इस तरह की अंगूठी अगर बना के अपने हाथ में पहनेंगे तो डेफिनेटली वो सारा वक्त जो है वो टच होगी आपकी बॉडी को, और आपको इसकी पावर और इसकी सिग्निफिकेंस मिलती रहेगी। ये तो हो गया कि जी इसकी एक जो मैंने आपको बताया कि जी आप जो है वो दीन की तरफ, ठीक है। इसके अलावा जो है आपका इमोशनल कंट्रोल बहुत होता है, ठीक है। आपके जो चेहरे पे जो है वो आपको बहुत ब्राइटन मिलेगा, आपको जो है वो उसके चेहरे पे जो है वो खुशी मिलेगी हमेशा। आपकी पॉवर्टी जो है वो उसको रिमूव करता है, और आपके अंदर से जो जिसको कहते हैं जो यू विल बिकम अ बिलीवर, और अ स्ट्रॉन्ग बिलीवर जिसको मैं कहता हूँ हमेशा, कि वो एलिमेंट इसके अंदर सबसे ज्यादा है। इसके अलावा आप इसको लॉकेट में भी पहन सकते हैं, और अगर आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेसफुल रहते हैं तो भी आप इसको पहने, एंड यू विल फाइंड अ बिग डिफरेंस, यू विल फाइंड अ बिग डिफरेंस इन योर लाइफ, और आप इसको यकीनन हर किसी को रेकमेंड करेंगे।
میرے پاس بہت سارے اگزامپل ہیں، لیکن چونکہ میں نے ان سے پوچھا نہیں ہے تو اس لیے میں یہ چیزیں ایکسکیوز می، میں اس لیے یہ چیز ڈسکس نہیں کر سکتا ہوں کہ انہوں نے کیا فوائد ہوئے. کسی کی سیلری رکی ہوئی تھی، میں جنرلی آپ کو ایسی بتا دیتا ہوں کہ جی ان کا یقین اور اعتماد کہ جن کی کووڈ کے ٹائم سے سیلری رکی ہوئی تھی ان کی سیلری ڈسبرس ہو گئیں یہ پہننے کے بعد. یہ میں ریئل اگزامپل آپ کو بتا رہا ہوں. اگر کسی نے پہنا اور کسی بچی کے نصیب کھل گئے، اس کی شادی کا مسئلہ تھا تو انہوں نے عقیق یمنی اس نیت سے پہنا کہ جی ہمارے راستے اسباب کھل جائیں. تو یہ بہت ساری برکتیں اس کے ساتھ اٹیچڈ ہیں، ایموشنز اٹیچڈ ہیں، آپ کا عقیدہ اٹیچڈ ہے. اور پھر سنت رسول بھی ہے، مولا علی کا پتھر بھی ہے، مولا علی نے عقیق پہنا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنا ہے. تو کیوں نہ جو ہے اس میں برکتیں اور اس میں ہوں گی. اب یہ مہنگا کیوں ہے یا یہ اتنا ہر کوئی کیوں نہیں رکھتا ہے؟ کیونکہ یہ مائن جو ہے وہ نایاب ہے. اب یہ جو پہلے کے جو نمائنس کے جو پتھر ہیں، یہ جن کے پاس ہیں وہی یوز کر رہے ہیں یا وہی بیچ رہے ہیں. اس کے اب آپ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ آگے جا کے جو ہے وہ یہ اور ملیں گے. یہ اب جو ہے بہت لمیٹڈ ہی اس دنیا میں جو ہے وہ اس کی مائنڈ جو ہے بہت لمیٹڈ ہے. اینڈ اگین کمنگ ٹو دا پوائنٹ کہ ایک چیز میں جب حسن ہے، جب اس کی خوبصورتی ہے تو کیوں نہ پہنا جائے، تو اس کو آپ ضرور پہنیں. میرا کیمرہ آپ کو دکھائے گا، میں تھوڑے ہاتھ میں لے کے آپ کو اس کے دکھاؤں کہ اس کے شیڈز ڈفرینٹ قسم کے ہیں. لائٹ براؤن، ڈارک براؤن، اورنج شیڈ ہے، مرون شیڈ ہے. پھر اس کا یہ دیکھیں کیا خوبصورت، اس میں تھوڑا سا براؤن، بلوئش اور بہت ساری چیزیں اس کے اندر جو ہے وہ آپ کو دیکھیں گی. یہ بھی یمنی ہے. تو یمنی عقیق جو ہے وہ بہت سارے خوبصورت پتھر ہیں، اور جیسے یہ دانہ ہے یمنی عقیق کا، خوبصورت دانہ ہے. مے بی آپ کو شاید پلین دانہ زیادہ پسند آئے، بٹ اگر آپ مجھ سے پوچھیں تو میں آپ کو کہوں کہ یہ جو اس طرح کے جو ڈبل شیڈز ہوتے ہیں یا اس طرح کے ہوتے ہیں وہ بہت خوبصورت اور بہت حسین دانے ہوتے ہیں. یہ کیمرہ آپ کو مزید اس کی ڈیٹیلز دکھائے گا. جیسے یہ شیپ ہے، یہ کٹ ہے آکٹاگون. یہ آپ کو یوزلی ملتا نہیں ہے لیکن اس میں میرے پاس کٹنگ میں موجود ہے. اگر آپ یہ لینا چاہیں تو رابطہ کر سکتے ہیں میرے فیس بک چینل، میرے انسٹاگرام، میری ویب سائٹ اور ہمارے اسٹور پہ. اور ہم یہ کیمرہ آپ کو مختلف دانے کی تفصیل دکھائے گا. اس کے بعد میں اس کو دوبارہ کنٹینیو کرتا ہوں. میرے پاس جو کامنٹس آ رہے ہیں وہ پرائسنگ کے حوالے سے، تو میں پرائسنگ کا تھوڑا سا آپ کو بتاتا چلوں کہ آپ ہم سے جو ہے ہمارے سیلز کا جو واٹس ایپ ہے ہمارا، اس پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں. تو وہ آپ کو کچھ پکچرز کے ساتھ اور پرائسز بتا دے گا. کوئی بہت مہنگا نہیں ہے، لیکن جنرلی کمپیریزن جب ہم کرتے ہیں کہ جی یہ ایرانی عقیق اور یمنی عقیق کے پرائسنگ میں کتنا فرق ہے، تو بہت تھوڑا سا فرق ہوتا ہے. تو میں یوزلی پرائز ڈسکلوز نہیں کرتا ہوں، لیکن ڈیفینیٹلی اگر آپ ہمیں ڈی ایم کریں یا ہمیں اس پہ بھیجیں تو ہم کچھ پکچرز کے ساتھ آپ کو جو ہے وہ پرائس انفارمیشن ضرور شیئر کریں گے. اور آپ ضرور پہنیں، انشاءاللہ آپ کو جو ہے نا وہ ریلیجیسلی بہت فائدہ ہوگا. اور آپ اپنی دعاؤں میں ضرور مجھے یاد رکھیے گا کہ جو میرے پاس انفارمیشن ہے وہ میں چاہتا ہوں کہ آپ تک پہنچاؤں. اور آپ کی کوئی کوئریز ہوں، کوئی اور سوال ہو، پرائس کا تو میں نے سوال دیکھ لیا،
لیکن اس کے علاوہ اور کوئی کویسچنز ہو آپ ضرور مجھے ڈی ایم کریں، انشاءاللہ ویل گیٹ بیک ٹو یو. تھینک یو، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. یا علی مدد.